आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी। मैं हूं मेहर बुखारी। महंगाई की शरह में मुसलसल कमी और मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स में बेहतरी के बावजूद मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने 4 अहम डेवलपमेंट्स पर गौर के बाद पॉलिसी रेट को 12% पर बरकरार रखने का फैसला कर लिया है। हालांकि तवक्को की जा रही थी कि महंगाई के सिंगल डिजिट में आने के बाद शरह सूद में कम से कम 50 बेस पॉइंट्स कमी आ सकती है, मगर ऐसा नहीं हुआ और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बयान हुकूमती दावों की नफी करते हुए एक तरह से हुकूमती कारकर्दगी को चार्जशीट कर रही है। कमेटी ने नोट किया है कि फरवरी 2025 में अफरात-ए-ज़र तवक्को से कम निकली, लेकिन इसके साथ ही बुनियादी अफरात-ए-ज़र यानी कि कोर इन्फ्लेशन बुलंद सतह पर ज्यादा मुस्तकिल और परसिस्टेंट साबित हो रही है। खुराक और तवानाई की कीमतों में इजाफा महंगाई में इजाफे का बाइस बन सकता है। चूंकि मुआशी सरगर्मियां मुसलसल बढ़ रही हैं कि जिसकी वजह बढ़ती हुई दरामदात के बायस करंट अकाउंट पर दबाव आया और जनवरी 2025 में करंट अकाउंट $40 करोड़ खसारे में बदल गया। साथ ही कर्ज की वापसी के बायस ज़र मुबादला ज़खायर में कमी आई और बड़ी सनतों की पैदावार घट गई। बयान में यह मजीद कहा गया है कि आलमी मुआशी महाज पर टैरिफ में इजाफे की वजह से गैर यकीनी कैफियत बढ़ गई है, जिसकी वजह से आलमी मुआशी नमू, तिजारत और इजनास की कीमतें मुतासिर हो सकती हैं। मार्केट पर नजर रखने वाले माहिरीन के मुताबिक तवक्कुआत के बरक्स पॉलिसी रेट को बरकरार रखने की एक वजह IMF जायजा वक्त का हुकूमत पाकिस्तान के साथ मुज़ाकराती अमल भी हो सकता है, जिसमें हुकूमत को इस वक्त कुछ मुश्किलात का सामना है। आज IMF और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकराती अमल का दूसरा मरहला जारी रहा। वज़ारत ख़ज़ाना, FBR और वज़ारत तवानाई की जानिब से गुज़िश्ता हफ्ते IMF को पेश की गई कारकर्दगी रिपोर्ट पर रद्द अमल दिया गया। FBR टैक्स एहदाफ कम करने के हवाले से अभी तक IMF को कायल नहीं किया जा सका, जबकि वज़ारत पेट्रोलियम और तवानाई की तरफ से सर्कुलर डेट खत्म करने के लिए जो कमर्शियल बैंकों से 1250 अरब रुपए कर्ज पर की तजवीज़ दी गई है, IMF की जानिब से इस हवाले से भी कोई जवाब नहीं आया। अलबत्ता टैक्स टू GDP, इस्लाहात और तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों के बोझ कम करने से मुतल्लिक IMF कदरे लचक का मुजाहिरा कर रहा है। ज़राए के मुताबिक अगर IMF को कायल ना किया जा सका तो IMF $1 अरब किस्त के लिए नई शराइत आयद कर सकता है कि जिनमें बिजली के बिलों पर ₹2.80 फी यूनिट सरचार्ज के अलावा पेट्रोल और डीजल गाड़ियों पर कार्बन टैक्स के साथ साथ पहले से आए डेवलपमेंट लेवी को भी मजीद ₹10 बढ़ाना शामिल हो सकता है। नाज़रीन, IMF पहले ही बिजली बिलों पर GST खात्मे और ज़रई, रियल एस्टेट और तंबाकू शोबे के लिए रिलीफ पैकेज की तजवीज को मुस्तरद कर चुका है। तवानाई सेक्टर से जुड़ी एक अहम तरीन पेशरफ ये भी सामने आई है कि ओगरा की जानिब से ऑयल मार्केटिंग कंपनीज का रिफाइनरी कोटा खत्म किए जाने के बाद उम्मीद की जा रही है कि पेट्रोल की कीमत में ₹12 जबकि डीजल की कीमत में ₹8 फी लीटर कमी हो सकती है। अलबत्ता ऑयल मार्केटिंग एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान ने इस नए कानून को मुस्तरद करते हुए यह कहा है कि रिफाइनरीज और ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के दरमियान सेल्स परचेस एग्रीमेंट में इस शिक्का शामिल किया जाना गैर मुनसिफाना है और इससे ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के लिए मजीद माली बहरान पैदा हो सकता है और मजमूई तेल की सप्लाई चेन जो है वो भी मुतासिर हो सकती है। इसी वाले से बात करने के लिए हमारे शहबाज राना मौजूद हैं। उनसे ये पूछेंगे कि टैक्स शॉर्टफॉल को पूरा करने के लिए IMF कौन सी शराइत आयद कर सकता है, लेकिन उससे पहले शहबाज ये फरमाई दीजिएगा कि ये मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट अगर से मैं कहूं कि हुकूमती बयानिए की मुकम्मल और खुल्लम खुल्ला नफी है, इज दैट रॉन्ग? क्योंकि हुकूमत के दावों को तो झुटला रही है ये, चाहे लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की बात हो, करंट अकाउंट डेफिसिट की हो या कोर इन्फ्लेशन के परसिस्ट करने की हो। हुकूमत की स्टेबिलिटी के तमाम तर दावे जो हैं वो दुरुस्त हैं या फिर ये स्टेटमेंट दुरुस्त है? एक चीज हो सकती है सर। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका मिस महर। देखिए, पहले सरकारी सिर्फ एक ही वर्जन था और वो वर्जन हुकूमत पाकिस्तान का था कि पाकिस्तान में रिलेटिव टर्म्स में मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ चुकी है और अब चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। इस चीज़ की हम भी तायद करते थे कि अगर आप साल 1.5 साल पहले के मुकाबले में देखें, अब उस तरीके से पाकिस्तान के दिवालिया होने की बात नहीं हो रही। जो एक्सटर्नल अकाउंट था, करंट अकाउंट का खसारा उस तरीके से नहीं आ रहा था। चीज़ें इन्होंने कंट्रोल की हुई थी, जो इंपोर्ट्स थी उसको भी रोका हुआ था और बाकी साइड्स के ऊपर भी इनकी जितनी चीज़ें ख़राब थी उससे ज़्यादा ख़राब नहीं हुई, अगर बेहतर नहीं हुई तो एक रिलेटिव टर्म्स में एक स्टेबिलिटी थी। लेकिन आज जो मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट आई है जिसको जारी किया स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने,
اپنی میٹنگ کے بعد، جس میں شرح سود کو انہوں نے برقرار رکھا ہے، کم نہیں کیا، باوجود اس کے کہ اس میں بہت بڑی سپیس تھی شرح سود کو کم کرنے کی، اسٹیٹ بینک نے اس میں بالکل چینج نہیں کیا. اس اسٹیٹمنٹ کے اندر 4-5 ایسی چیزیں ہیں مس مہر جو کہ حکومت کے دعووں کی نفی کرتی ہیں. اگر حکومت کا دعویٰ ٹھیک ہے اکنامک اسٹیبلٹی کا تو پھر یہ اسٹیٹمنٹ غلط ہے، اگر یہ اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے مانیٹری پالیسی کی تو پھر حکومت کا جو دعویٰ ہے وہ غلط ہے. اس اسٹیٹمنٹ کے اندر جو 3-4 بنیادی باتیں کر رہے ہیں، ہم یہ بات شروع سے کہتے آ رہے تھے کہ جو ایکسٹرنل سیکٹر کے اوپر کرنٹ اکاؤنٹ کا سرپلس ہے وہ اس وجہ سے آ رہا ہے لارجلی کہ امپورٹس کو روکا ہوا ہے، آلدو ریمیٹنسز میں اور برآمدات میں اضافہ ہو رہا تھا. جیسے ہی تھوڑی سی اس کو امپورٹس کو حکومت نے کھولا، آپ کی امپورٹس جو ہیں وہ $5 ارب کو ٹچ کی یا کراس کر گئی، تو ساتھ ہی جنوری میں جو ہے ایک ایکسٹرنل سیکٹر میں آپ نے دیکھا کہ کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ $420 ملین کا آ گیا، جس کو آج ریفلیکٹ کیا ہے اسٹیٹ بینک نے اپنی مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ میں کہ اس کی وجہ سے ایکسٹرنل سیکٹر کے اوپر دباؤ آ رہا ہے. نمبر 1 پوائنٹ جو کہ ان کا امپورٹنٹ ہے. دوسری اس کے اندر ایک چیز ہے، حکومت کا ایک دعویٰ ہے بہت بڑا کہ ہم نے مہنگائی جو بڑھنے کی رفتار تھی وہ کم کر دی، اور سب مانتے ہیں 1.5% کے اوپر مہنگائی کی جو بڑھنے کی رفتار تھی آئی ہے فروری کی. لیکن اسٹیٹ بینک نے آج یہ کہا کہ نہیں، ٹھیک ہے جو فروری میں مہنگائی کم ہوئی ہے وہ ان کی توقع سے بھی زیادہ کم ہوئی ہے، لیکن جو انڈر لائن انفلیشن ہے، جو ایوریج کور انفلیشن ہے وہ ابھی بھی زیادہ ہے. تو اس لیے کور انفلیشن ناظرین کے بینیفٹ کے لیے کہ جو توانائی کی قیمتیں ہوتی ہیں اشیاء کی، اور اسی طریقے سے جو کھانے پینے اشیاء کی قیمتیں ہوتی ہیں، ان کو جو انفلیشن کی باسکٹ ہوتی ہے اس میں سے نکال دیں، جو باقی اشیاء بچتی ہیں اس کی بھی جو مہنگائی کا نمبر ہوتا ہے اس کو کور انفلیشن بولتے ہیں. تو اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے کہ ہم نے شرح سود اس لیے کم نہیں کی کہ کور انفلیشن ابھی بھی زیادہ اور پرسسٹ کر رہی ہے، یہ لفظ استعمال ہوا ہے. اگر کور انفلیشن پرسسٹ کر رہی ہے پھر لوگ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کا دباؤ وہ محسوس کر رہے ہیں. اب تیسری چیز اس کے اندر یہ ہے کہ باوجود IMF کے پروگرام کے یہ مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ باہر سے جو پاکستان کو قرضے ملنے ہیں وہ اس طریقے سے نہیں مل رہے، جو کہ میں خود اپنی خبروں میں بھی ہر مہینے بتا رہا ہوں کہ جتنے قرضے پاکستان کو ملنے چاہیے تھے IMF کے پروگرام کے تحت باقی جو کریڈیٹرز ہیں ان سے وہ نہیں مل رہے. یہ اس کے اندر ڈینجرس چیز انہوں نے بتائی ہے جو کنفرم کیا، جو پہلے ہم لوگ لکھ رہے تھے. چوتھی بات وہ یہاں پہ یہ کر رہے ہیں کہ جو بھی اکنامک ایکٹیویٹی اگر ریوائیو بھی ہو رہی ہے تو جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہے وہ آج بھی منفی ہے. اگین اس کا مطلب ہے کہ اکنامک ریکوری جو ہے وہ ابھی نہیں نظر آ رہی. اور پانچویں چیز جو سب کو پتہ حکومت بھی مانتی ہے کہ ٹیکس کے جو شارٹ فالز آ رہی ہیں، یہ ساری وجوہات انہوں نے گنوائی ہیں. اور آخر میں انہوں نے کہا جی کہ ہم شرح سود کم نہیں کریں گے، اس کو 12% کے اوپر ہی رکھیں گے. تو آج ہمارے پاس 2 بیانیے آگے ہیں. ایک بیانیہ جو گورنمنٹ کا تھا پہلے، جو سول بیانیہ تھا، اب دوسرا بیانیہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا سامنے آ گیا ہے جو اس چیز کو کانٹراڈکٹ کر رہا ہے جو گورنمنٹ کا بیانیہ. مگر شہباز یہ بھی تو درست ہے کہ اسٹرکچرل اصلاحات اور ریفارمز جو ہیں وہ پہلے ہونی چاہیے اور بعد ازاں ریٹ کٹس جو ہیں وہ فالو کر سکتے ہیں. لیکن مانیٹری پالیسی کا فیصلہ افراط زر، اکانومی کیسے گرو کر رہی ہے، کیسے آگے بڑھی، ایکسٹرنل اکاؤنٹس کیسے بہیو کر رہے ہیں، ان سب کو مد نظر رکھتے ہوئے ہوتا ہے. لیکن دا فیکٹ از گنجائش تو موجود تھی نا شہباز شرح سود کو کم کرنے کی. تو انفلیشن اپنی جو بھی پیک پر ہے، لو ہوتی نظر آ رہی ہے، گنجائش تو تھی. دیکھیے اس چیز کو جو 2 طریقوں سے دیکھا جا سکتا ہے. پہلا طریقہ یہ کہ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اپنی ہی ماضی کے اندر اسٹیٹمنٹس ہیں جس میں وہ ہمیں سکھایا کرتے تھے، ہمیں بتایا کرتے تھے کہ جو شرح سود ہے اس کا تعلق ہیڈ لائن انفلیشن ریٹ سے ہوتا ہے، کور انفلیشن ریٹ سے نہیں ہوتا. ہیڈ لائن انفلیشن ریٹ آج 1.5% ہے، فروری کا جو نمبر ہے. کور انفلیشن آج آپ کا تقریباً 9% ہے یا 8% ہے. تو 8% کور انفلیشن تو جو اسٹیٹ بینک ہے اس نے خود اس کو ریجیکٹ کر دیا تھا جب کور انفلیشن کم ہوتی تھی اور ہیڈ لائن انفلیشن زیادہ ہوتی تھی، کیونکہ اس وقت اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے شرح سود میں اضافہ کرنا تھا. آج انہی کے آرگیومنٹ کو ہم لیتے ہیں تو ہیڈ لائن انفلیشن 1.5% ہے، آپ کا جو پالیسی ریٹ ہے وہ 12%، 10.5% کا یہاں پہ گیپ ہے. یہ جو 10.5% کا گیپ ہے اس میں 3-4% تو بڑے آرام سے کمی ہو سکتی تھی ایز پر اسٹیٹ بینک ان کے جو اپنا آرگیومنٹ ہے اس کو سامنے رکھیں. تو یہ گول پوسٹ چینج کرتا ہے نا اسٹیٹ بینک حالات کے مطابق. اگر IMF کا آپ کے اوپر دباؤ ہے کہ آپ نے 12% سے جو ہے شرح سود مزید کم نہیں کرنی، تو پھر اپنے جو پرانے آرگومنٹس اس کے اوپر معافی مانگ لے لوں گے کہ ہم نے پہلے آپ کو غلط بتایا تھا. ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ جو پاکستان کی اکانومی کے حالات ہیں اس میں ایک کوشش اپروچ سم ٹائمز آپ کو لینی پڑتی ہے، لیکن پھر آپ اس کو غلط طریقے سے جسٹیفائی کرنے کی کوشش نہ کریں. آپ بتائیں کہ یہ ہماری اکانومی کی کنڈیشن ہے، یہ ہم نے فیصلے کرنے ہیں تو لوگ اس کو سمجھیں گے. یہ جب ڈسیپٹیو قسم کی سٹیٹمنٹس اور ڈسیپٹیو قسم کی پالیسیز آتی ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. جہاں تک سرکولر ڈیٹ کی بات ہے، سرکولر ڈیٹ کے اندر بھی ان کے جو پہلے 6 ماہ تھے جولائی سے دسمبر میں، اس میں جتنا IMF نے ان کو پرمٹ کیا تھا کہ آپ سرکولر ڈیٹ میں اضافہ کر سکتے ہیں. مگر شہباز ایک اور بات، بہت زیادہ نیگیٹو امپیکٹ تو اس کا آنا نہیں تھا، لیکن کاروباری حضرات تو پھر بھی امید رکھے ہوئے تھے کہ ایٹ لیسٹ 1% تک تو یہ کم ہو جائے گی. سنگل ریٹ ڈیجٹ ببل کریشن ورسز سٹیبلٹی، یہ ڈیبیٹ تو اپنی جگہ.
دیکھیے اسٹیٹ بینک میرا پرابلم اسٹیٹ بینک کے آرگومنٹس کے ساتھ ہے اور حکومت کے آرگومنٹس کے ساتھ ہے، ورنہ مجھے بھی پتہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی کے اندر کے جو مسائل ہیں نا وہ بھی ختم نہیں ہوئے. ہم سب کو اس بات کا پتہ ہے، جو لوگ اس کو انڈیپینڈنٹلی دیکھ رہے ہیں ایون حکومت کو بھی پتہ ہے، بٹ حکومت بتاتی نہیں ہے. جس سٹیج پہ آج پاکستان کی اکانومی کھڑی ہے یہاں پہ ہم نے اس کو سٹیبلائز ہی رکھنا ہے، ہم نے اس کو زیادہ گروتھ نہیں کروانی. جیسے ہی حکومت اس کو زیادہ گرو کروانے کی کوشش کرے گی تو پھر کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ آئے گا. جیسے اسٹیٹ بینک نے آج اپنی پریس ریلیز میں مینشن کیا ہے کہ 2 مہینے آپ کی امپورٹ منتھلی جو ہے $5 ارب سے زیادہ کیا ہوئی، جنوری میں آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ آ گیا اور ساتھ ہی یہاں پہ لالے پڑ گئے جی، ایکسٹرنل سیکٹر پہ پھر پریشر آ گیا ہے. تو جو پاکستان کی اکانومی ہے، جو اس کے فنڈامنٹل پرابلمز ہیں، یہ ڈیٹ ڈریون گروتھ ماڈل ہے. جب تک یہ ہے پاکستان کی اکانومی سسٹینیبل بیسس پہ 3.5-4% سے زیادہ گرو نہیں کر سکتی. اگر آپ سنگل ڈیجٹ میں لے جاتے ہیں، کنزمپشن لیڈ گروتھ کو پروموٹ کرتے ہیں، آپ شرح سود کم ہوگی، گاڑیوں کے لیے لوگ قرضہ لیں گے، گھروں کے لیے قرضہ لیں گے اور کنزمپشن گڈس کے لیے لگیں گے، تو اکانومی میں ایک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی لیکن وہ ببل کریٹ کر دے گی، ببل پھٹ جائے گا. ہمیں سسٹینیبلٹی چاہیے، بٹ اس کے لیے حکومت سامنے اور بتائے کہ ہمیں یہ ہماری پالیسی ہے. ہمیں ڈسیپٹیو پالیسی اسٹیٹمنٹ سے ہمیں نہ وہ پیچھے ہم سے پیچھا چھوڑا ہے، سیدھی بات ہمیں بتائے کہ یہ ہماری ریکوائرمنٹس ہے. یہ جو ہم وکٹری کے اسٹیٹمنٹس دیتے ہیں نا مس مہر، اس سے لوگوں میں ہوپس پیدا ہوتی ہیں، ایکسپیکٹیشنز پیدا ہوتی ہیں، لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز ہوتی ہیں اس سے ڈفرینٹ ہوتی ہیں. تو گراؤنڈ ریالٹیز کا اور ایکسپیکٹیشن کا مس میچ نہیں ہونا چاہیے. ہاں حکومت ضرور ہوپ کریٹ کروائے، حکومت کا کام ہے ہوپ دینا اور لوگ بھی اچھی بات سننا چاہتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ گراؤنڈ ریالٹیز کو بھی حکومت بتائے، جیسے آج اسٹیٹ بینک نے اپنی مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ میں بتایا ہے. بہت بہت شکریہ. شہباز رانا سینئر صحافی رپورٹر ہمارے ساتھ موجود تھے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ اور رپورٹ بالکل حکومت وقت کے دعووں کے برخلاف ہے، ایک قسم کی چارج شیٹ ہے حکومت وقت کے خلاف. بہرحال ایک وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد اہم ترین خبر کے ساتھ پیش ہوتے ہیں. اسٹے ود اس. آج پارلیمانی سال مکمل ہونے پر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس منعقد ہوا. 1 سال سے کم عرصے میں صدر مملکت آصف علی زرداری نے پارلیمنٹ سے دوسرا خطاب کیا کہ جس میں حکومت وقت کی 1 سالہ معاشی کارکردگی کا احاطہ کیا. اپوزیشن جماعتیں پلے کارڈز اٹھا کر ایوان میں داخل ہوئیں اور صدر مملکت کی تقریر شروع ہوتے ہی اپوزیشن نے شدید احتجاج کیا، نعرے لگائے کہ جو کہ پوری تقریر کے دوران گونجتے رہے. ایوان بالا میں اپوزیشن کے احتجاج پر مریم نواز شریف اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کچھ یوں تبصرہ کیا. میں تو آنیسٹلی یہ فیل کرتی ہوں کہ یہ بدتمیزی کی، بدتہذیبی کی بنیاد انہوں نے رکھی ہے اور اس کا نشانہ اب یہ خود بن رہے ہیں. یہ ایک ڈائنگ چیز ہے جو ختم ہو رہی ہے اور جلدی ختم ہو جائے گی، اور پھر اس نے اپنی جو لائف سائیکل ہے وہ پوری کر لی. یہ اس کو تھریٹ عمران خان کا خاتمہ سمجھیں؟ نہیں، میں نے یہ بالکل نہیں کہا. یہ کیا بات، میں نے بدتہذیبی اور کیونکہ لوگوں میں شعور آ گیا، لوگ اس بدتہذیبی اور بدتمیزی نے لوگوں کو کچھ نہیں دیا. جب وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اکانومی امپروو کر رہی ہے، حالات امپروو کر رہے ہیں، تو ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ بدتمیزی، بدتہذیبی اور خدمت میں کیا فرق ہے. صدر زرداری نے اپنا تاریخی خطاب کیا ہے. افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو ہمارا اپوزیشن کے دوست ہیں پارلیمان میں وہ بالکل ہی ریٹ سے جیتا ہے، اور ان کے انداز سے یہ لگتا ہے کہ نہ عوام کے مسائل سے کوئی دلچسپی ہے اور وہ صرف اپنا سیاست چمکانا چاہ رہا ہے. اپنے خطاب میں صدر مملکت کا کہنا تھا کہ اس ایوان سے بطور سویلین صدر 8ویں بار خطاب کرنا میرا واحد اعزاز ہے. صدر مملکت آصف علی زرداری نے اپنے خطاب میں معاشی صورتحال، دہشت گردی، پارلیمنٹ کی توقیر اور جمہوریت کی اصل روح بحال کرنے پر بات کی. تاہم صدر مملکت نے اپنی ہی حکومت میں اس حقیقت کا اعادہ بھی کیا کہ آج عام آدمی، مزدور اور تنخواہ دار طبقے کو شدید معاشی مشکلات کا سامنا ہے. میں اس پارلیمنٹ اور حکومت پر زور دیتا ہوں کہ وہ اگلے بجٹ میں عوام کو حقیقی ریلیف فراہم کریں. دوران اجلاس صدر مملکت نے حکومت وقت کو یہ باور کروایا کہ میری ذاتی ذمہ داری ہے کہ میں ایوان اور حکومت کو خبردار کروں کہ آپ کی کچھ یک طرفہ پالیسیاں وفاق پر شدید دباؤ کا باعث بن رہی ہیں. خاص طور پر وفاقی اکائیوں کی شدید مخالفت کے باوجود حکومت کا دریائے سندھ کے نظام سے مزید نہریں نکالنے کا یک طرفہ فیصلہ ہے. As your President, my personal obligation to caution the House lateral policies are causing grave strain on the Federation. In particular, the government's unilateral decision to carve out some canals
from the Indus River. I, as the President, cannot support. I urge this government to abandon this correct first proposal and work together with the stakeholders to come up with a viable, sustainable solution based on unanimous consensus among the federation units. गुज़िश्ता कई माह से हुकूमत और इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी के दरमियान वाहिद तनाव वो पानी का मसला है कि जो मज़ीद गंभीर हो चुका है। दरियाए सिंध के पानी की तकसीम के निगरान वफाकी इदारे इंडस रिव्यू सिस्टम अथॉरिटी इरसा की जानिब से दरियाए सिंध में 35% तक पानी की कमी के इंतबा पर सिंध हुकूमत सूबे में गंदम, गन्ने और बागात को शदीद नुकसान का खदशा जाहिर कर चुकी है। हुकूमत का यह मौक़िफ़ है कि सिंध को इस वक्त भी 39% पानी की कमी का सामना है और इससे कबल पीपल्स पार्टी ने वफाकी हुकूमत के इदारों से पानी के चार्जेस की मद में 20 अरब रुपए के वाजिबात मांगे थे जो कि अब तक अदा नहीं हुए। पानी के हसास मसले पर वफाक और सिंध हुकूमत की बेशतर बैठकें भी हो चुकी हैं और एक जानिब सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने हुकूमत वक्त की मुआशी कारकर्दगी पर मोहर जब्त की। सदर मुमलिकत ने हुकूमत की मुआशी कारकर्दगी, गैर मुल्की सरमायाकारी और ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे को इंतहाई खुश आइंद भी करार दिया तो दूसरी जानिब चेयरमैन बिलावल भुट्टो और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अहम मुलाकात भी तय पा चुकी है। पीपल्स पार्टी का वफ्द मुकम्मल तैयारी के साथ वज़ीर आज़म से मुलाकात में शरीक हुआ और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आज़म को अपने और जमात के तहफ़्फ़ुज़ात और पंजाब में पावर शेयरिंग फॉर्मूले पर पेशरफ्त ना होने से मुतल्लिक भी आगाह किया। मगर अपोजिशन का मौक़िफ़ है कि आसिफ जरदारी हो या बिलावल भुट्टो दोनों सिंध का पानी बेचने जा रहे हैं। अब ये पीका एक्ट में फॉर्म 47 की हुकूमत के साथ खड़े रहे हैं, ये गिला बार बार दोहराया जा रहा है। हमारा जो अपोजिशन अलायंस है उस पर हमारी जितनी सियासी पार्टियां हैं वो एक पेज पे तकरीबन आ रही हैं और मौलाना साहब, फजल रहमान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मैं बार कहता रहा हूँ, खुद भी एक्नॉलेज करते हैं, बहुत बड़ी खलीज थी और इस वक्त हम लोग करीब आ रहे हैं तो ये अच्छी बात है। जरदारी और बिलावल क्या करना चाह रहे हैं? सिंध का पानी जो है ये बेचेंगे, ये तो हमें नज़र आ रहा है। सिंध की आवाम के साथ ये धोखा करने जा रहे हैं। ये अपने केसेस और ये चीज़ें जो हैं ये इसी तरह आगे भी ख़त्म करेंगे और गुड बुक्स में आने के लिए ये सिंध का पानी बेचने जा रहे हैं और दरिया सिंध का पानी जो सिंध को जाता है वो डाइवर्ट होने जा रहा है और ये उसमें मुलव्वस हैं, ये उस पर आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। मीडिया से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का यह कहना था कि आज हमने बेनज़ीर की तस्वीर के पीछे जरदारी की लेगेसी देखी। आज की तकरीर में आसिफ अली जरदारी साबित नहीं कर सके कि जमहूरियत है। जरदारी साहब अपोजिशन के चेंबर से गुजर कर नहीं गए और आसिफ अली जरदारी आज भी मुतनाज़े सदर हैं। एक जानिब अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ ग्रैंड अलायंस बनाने में सरगर्म है। आज रात गए तहरीक इंसाफ से JUI फे की मुलाकात तय पा गई है और दूसरी जानिब एक बार फिर तहरीक इंसाफ के कारकुनान की गिरफ्तारियों और पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू हो चुका है। 3 दिन कबल ऑन अब्बास बप्पी को गिरफ्तार किया गया कि जिन्हें 48 घंटे कबल जमानत पर रिहा कर दिया गया। फिर चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की जानिब से प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए जाने के बाद ऑन अब्बास बप्पी ऐवान बाला में पेश भी हुए। ताहम आज सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह साहिबजादा हामिद रजा ने यह दावा किया है कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से कबल उनके घर पर छापा मारा गया। मेरे घर पर छापा पड़ने की वजह से मैं पार्लिमानी कमेटी में ताखीर से पहुंचा था। हम इस तमाम तर सियासी तनाव में तहरीक इंसाफ का यह दावा है कि कैदी नंबर 804 अगले 3 माह में रिहा हो जाएंगे। खान साहब की रिहाई बगैर किसी डील की होनी है, ये बात ज़हन में रखें। मैं आई स्टिल स्टैंड टू माय वर्ड्स जो आज से 1 माह पहले मैंने कहे थे कि मैं 3 से 4 माह में खान साहब को बाहर आता देख रहा हूँ। मेरी अभी भी पॉलिटिकल असेसमेंट यही है कि खान साहब इंशाल्लाह विद इन नेक्स्ट 3 मंथ्स, अब 4 में से 1 आप निकाल दें, 3 माह बाकी रह गए, आई स्टिल बिलीव ही विल बी आउट सून। जब केसेस की कानूनी हैसियत ही कोई नहीं है, जब केसेस के अंदर ही कुछ नहीं है तो फिर ज़ाहिर अदालत से ही आएंगे, अदालत के जरिए बाहर आएंगे, बाकी कोई रिलीफ नहीं आना चाहिए। फिलहाल पीपल्स पार्टी हर सूरत बतौर इत्तेहादी हुकूमत वक्त का साथ देने के लिए तैयार दिखाई दे रही है। हुकूमत के खिलाफ बनने वाला इत्तेहाद ताहाल किसी मजबूत ग्राउंड पर भी दिखाई नहीं दे रहा। मुफाहमत की सियासत और सियासी बका की जंग में अवाम के साथ कौन खड़ा है दैट रिमेन्स टू बी सीन। लेकिन इस सब के एन बीच जो मुश्किलात हैं वो पै दर पै बढ़ती चली जा रही हैं। PTI के लिए सोशल मीडिया पर मंफी प्रोपेगेंडे में मुलव्विस तहरीक इंसाफ के मजीद 25 अफराद को दोबारा तलब कर लिया गया है। वफाकी हुकूमत की तश्कील दी गई जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने सोशल मीडिया पर मंफी प्रोपेगेंडा करने के इल्जाम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, साबिक स्पीकर असद कैसर और सलमान अकरम राजा, खुर्शीद असलम इकबाल, हमाद अजहर, ऑन अब्बास बप्पी, आलिया हमजा, मलिक शहबाज, शेख वकास अकरम,
कंवल शौज़ब और तैमूर झगड़ा समेत मुतअद्दिद रहनुमाओं को एक बार फिर जो है वो तलब कर लिया गया है कि नेगेटिव प्रोपेगेंडे में शरीक होने के बायस JIT के पास इन अफराद से पूछगछ के लिए काफ़ी शवाहिद मौजूद हैं, सोर्सेज बता रहे हैं, और JIT इन अफराद के खिलाफ रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे की तहकीकात करेगी। अब JIT का मकसद कानून के मुताबिक मुलविस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई तजवीज़ करना है, लेकिन इसको हरासमेंट के तौर पे देखा जा रहा है। PTI क्या सोशल मीडिया को लगाम डालेगी या नोटिस में इन तमाम अफराद को इन्वेस्टिगेट करने के बाद मामलात मजीद गंभीर होंगे? हमारे साथ इसी हवाले से आज मौजूद हैं मेहर बानो कुरैशी, रहनुमा तहरीक इंसाफ, और हमारा साथ दे रहे हैं नासिर हुसैन शाह साहब, वजीर हैं मनसूबाबंदी सिंध के, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मुझे बताइएगा नासिर हुसैन शाह साहब कि गो के ये बड़ी रिवायती सी तकरीर होती है और सदर मुमलिकत करते हैं, सुना जाता है, इतना शोर शराबा भी मचता है, मगर क्या ये कहना गलत होगा कि सिर्फ एजाज ये नहीं है कि 8वीं बार मुखातिब थे आसिफ अली जरदारी साहब, लेकिन शायद ये भी बहुत ज़्यादा बातों में वजन महसूस कर रहे थे कि उनके होने से, आपकी जमात के होने से ये हुकूमत कायम और दायम है, तो इन मशवरों को जो वो ये दे रहे थे उनको हल्का ना लिया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, आज प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने तारीख़ी खिताब किया और नई तारीख़ भी रकम की कि 8वीं बार जॉइंट सेशन को किसी सिविलियन प्रेसिडेंट ने खिताब किया, और उनकी तकरीर नफ़रत पर उम्मीद और जो एक तकसीम है उस पर इत्तफ़ाक़ को उन्होंने एडवोकेसी की, और उन्होंने बहुत सारे पहलुओं पर बात की। ये तो यहाँ की रही है एक बदकिस्मती कि जिस तरह शोर और गुल किया गया, जो नॉर्म्स, अब उस पर तो हम देखते हैं कि हमेशा ही इस तरह रहता है, लेकिन तकरीर हो जाती है, उसका बात भी सामने आ जाती है। और जो सबसे अहम बात थी वो थी जो नहरों के लिए उन्होंने बात कही कि इत्तफाक राय के बगैर कोई भी इस तरह की चीज़ जो मुल्क में निफाक की बात सबब बने, ऐसा नहीं होना चाहिए और एक तरफा फ़ैसले नहीं होने चाहिए। और फिर मौजूदा हालात में जो क्लाइमेट चेंज है या जिस तरह पानी की शॉर्टेज को हम लोग फेस कर रहे हैं, तो इसमें तो ये बिल्कुल ही मुमकिन नहीं है। और ये तो बहुत शुरू से रहा है स्टांस। ये बात आपकी दुरुस्त है और इसीलिए मैंने इसका थोड़ा सा पस मंजर भी बताया इब्तदाई में। लेकिन कैनाल तो दरियाए सतलुज पर बनाए जाएंगी, तो पंजाब का तो पानी वो भी जून से अक्टूबर तक कैनाल सप्लाई पानी इस्तेमाल करेगा। तो फिर ये वाटर पॉलिसी 2018 के तहत जो बनाया जा रहा है, इसके ऊपर आई एम नॉट सेइंग कि कंसेंसस नहीं फॉर्म होना चाहिए, बट स्पेसिफिकली और मुख्तसरन एतराज़ क्यों है? देखें, एक तो इंडस पर कोई भी कैनाल हमें बिल्कुल भी मंजूर नहीं, दूसरा पानी शॉर्टेज है। और मैं आपको एक और अर्ज करूं कि नहीं, मगर आप इंडस, ये तो सतलुज पर बन रहा है ना। लोगों देखें, जब पानी की शॉर्टेज होगी तो वहाँ कहाँ से पानी लिया जाएगा, और ये नहीं है कि पानी कोई एक्सेस में है। और फिर दूसरी बात जो अहम बात है वो ये है कि जो PND डिपार्टमेंट है, फेडरल और दीगर जो लोग हैं, उन्होंने भी ये पॉइंट आउट किया है कि आप नई ज़मीनें पंजाब में आबाद करने की वजह से जो पंजाब की अपनी ज़रखेज़ ज़मीनें हैं उनको गैर आबाद करने की बात कर रहे हैं। वहाँ पे क्या पानी मुकम्मल है? आए दिन पंजाब की तरफ से भी ये होता है एहतजाज, बहुत सारे जो लोग हैं वो कह रहे होते हैं कि हमें पानी प्रॉपर नहीं मिल रहा। तो क्यों नहीं मिल रहा होता? क्योंकि पानी कम है। नहीं, ये तो चोलिस्तान की बंजर जमीन को सैराब करेगा ना, जो बताया जा रहा था। ये तो बात आपकी दुरुस्त है, मगर ये तो चोलिस्तान की बंजर जमीन को सैराब करेगा। मगर सर, कैनाल दरियाए चिनाब और जेलम से पानी की तकसीम को मुनज़्ज़म करता है। अब सिंध का पानी नहीं लेता, तो फिर कैनाल के मामले को आपको क्या लग रहा है, कौन सा इतना बड़ा इशू अभी होगा? आई मीन, हम ये सवाल अभी आपसे पूछ रहे हैं बिकॉज वी ऑल्सो डोंट अंडरस्टैंड कि जिसके बलबोते पे ये हुकूमत खड़ी है, ये बेसिक्स उनको ये हुकूमत उतना टाइम और कर्टेसी भी नहीं दे रही। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ही बुला लिया जाए, इजलास थोड़ा सुन ही लिया जाए। आप लोग, मेरा मतलब है कि बहुत ही ज्यादा आपको इजी लिया है इन लोगों ने, या कोई और मजबूरी है आपकी? देखिए, मजबूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक ही है।
مجبوری کہہ لیں, پیپلز پارٹی کا گناہ کہہ لیں, وہ یہ ہے کہ ہمیں سب سے زیادہ اہم پاکستان ہے, ہمیں جمہوریت ہے, ہمیں پارلیمنٹ ہے. اسی وجہ سے ہم اس گورنمنٹ کو نہ چاہتے ہوئے بھی سپورٹ کر رہے ہیں, ان کی فارمیشن میں بھی. جس طرح ہمارا مقابلہ الیکشن میں پی ٹی آئی, میں ایک منٹ بات پوری کر لوں, جس طرح ہم نے الیکشن پی ٹی آئی کے سپورٹ جو انڈیپینڈنٹ لوگ تھے ان کے خلاف لڑا, ایسے ہی یہ جو ہمارے الائیز تھے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں, انہوں نے تو آ کے سندھ میں ہمارے اسٹرانگ ہولڈ میں ہمارے خلاف مضبوط اتحاد بنایا, جس میں پی ایم ایل این, جے یو آئی ایف, ایم کیو ایم, جی ڈی اے اور پتہ نہیں کس کس کو شامل کیا. لیکن ہم نے تو اس وجہ سے ان کو سپورٹ کیا کہ ہنگ پارلیمنٹ تھا, اگر ہم فارمیشن میں مدد نہ کرتے تو پھر وہی بات کہ جی 60 دن میں الیکشن, 90 دن میں. اور اتنے جذبات کو یہ اتنا لائٹلی لے رہے ہیں. مگر مہربانو, مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ جب آج صدر مملکت وہی باتیں دہرا رہے تھے کہ جو آپ کی جماعت چاہتی ہے تو ان کو کیوں کر بولنے نہیں دیا جا رہا تھا, وہ بھی بات کر رہے تھے کہ جمہوریت کی روح کو بحال کیا جائے, وہ یہی بات کر رہے تھے کہ یک طرفہ فیصلے نہ کیے جائیں, وہ یہ بات کر رہے تھے کہ تنخواہ دار طبقہ اور مزدور جو ہے وہ کچلا جا رہا ہے, پھر بھی آپ نہیں چاہ رہے تھے کہ کوئی ان کی بات سنے؟ کیونکہ کھوکھلے الفاظ ہیں یہ. جب صدر صاحب یہ بیان کرتے ہیں ان چیزوں کو تو یہ کھوکھلی محسوس ہوتی ہیں, کیونکہ جب ہم ان کے اپنے طرز عمل کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ان میں یقین نہیں رکھتے. دیکھیے ابھی ناصر حسین شاہ صاحب بات کر رہے تھے کہ ہمارے لیے جمہوریت اہم ہے. ہنگ پارلیمنٹ تھی, جی پارلیمنٹ بالکل ہنگ پارلیمنٹ تھی, مشکوک الیکشن تھا, ہر طرف چیخ و پکار تھی کہ الیکشن متنازع ہے, ہر طرف چیخ و پکار تھی کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے. تو کیا بہتر یہ نہ ہوتا کہ ایسی ہنگ پارلیمنٹ میں پھر یا تو فریش انتخاب ہوتے یا پھر اس چوری کا ازالہ ہوتا پہلے. اگر چوری کا ازالہ ہو جاتا جو مینڈیٹ کی ہوئی تو پارلیمنٹ ہنگ نہ ہوتی. پاکستان کی عوام نے تو صرف ایک ہی جماعت کو مینڈیٹ دیا تھا اور بڑا بھرپور اور بھاری مینڈیٹ دیا تھا. مہربانو مجھے اجازت دیجئے, آپ کو موقع تھا کہ آپ حکومت بناتے, انہی کے ساتھ مل کے بنا لیتے. and I say this BB hear me out because دیکھیں یہ آپ کی بات درست ہے کہ یہ بڑے سخت متنازع ترین یہ الیکشنز تھے, but that's not اور یہ بالکل ایک اور ایسے پیمانے پر شاید ہوئے کہ جو پہلے نہیں دیکھا گیا ہو. but the point is 2018 کے الیکشنز جو ہیں اس کے بھی اپنے تئیں رپورٹس ہیں, الیکشن آف ایفن کی رپورٹس موجود ہیں, جے کے ٹی کا جہاز موجود ہے, وہ چلتا تھا تو پی ایم عمران خان بنا, ورنہ پی ایم بھی نہ بنتے, وہ کابینہ بھی نہ بنتی. وہ That's not true. 2018 کے پولز بھی موجود ہیں. 2018 کا جو الیکشن کے ریزلٹ تھے وہ پولز کے برعکس تھے ہی نہیں, not even اتنے. یہاں پہ تو صورتحال اور تھی. اور اگر پھر میں آپ کو یاد کراؤں کہ 2018 کے بعد جو پارلیمان وجود میں آئی, اس پارلیمان میں جو چیخ و پکار ہوتی تھی, اس پارلیمان میں جو بدتمیزی کی بنیاد جس کی مریم بی بی آج نشاندہی کر رہی تھی, تو اس کی بنیادیں تو ہمیں وہاں بھی نظر آتی ہیں. بدتمیزی کی بنیادیں تو ہمیں وہاں بھی نظر آتی ہیں کہ جب اسی پی ایم ایل این نے بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کی تصویریں ہیلی کاپٹر سے پھینکی, نازیبا تصویریں, بدتمیزی کی بنیاد تو ہمیں ماضی میں بہت بنیادیں رکھی گئی ہیں. تو پتہ نہیں کیا بات آپ کو لگتا ہے کہ یہ سرے سے وہ 95% وداؤٹ signatures on form 45 کی بات کرتا ہے فیفن تب کا, but I mean that's not the topic right now. آپ کو لگتا ہے کہ سرے سے sincerity نہیں تھی آصف علی زرداری کے کسی بھی بیان میں, no matter کہ آپ سے نہیں ہے. اور اس پانی کے بیان پر بھی دیکھیے, پانی کے جو مسئلہ ہے بڑی سنگین نوعیت کا مسئلہ ہے. اس میں جو شاہ صاحب اس وقت بات کر رہے ہیں میں بالکل ان کے ساتھ اتفاق کرتی ہوں. میرے خیال میں سب سے پہلے یہ فیصلہ کرنے سے پہلے ایک کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ جو ایگزسٹ کرتا ہے اس کے اندر گفتگو ہونی چاہیے تھی. مگر اس حکومت کی بے بسی کا عالم دیکھیں کہ ہر فیصلہ ہو جاتا ہے, اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی آئیے اب گفتگو کر لیں. پیکا کو لے لیں, پیکا پہ انہوں نے جو چینل مالکین ہیں ان کو بٹھایا, ان کو پہلے ایک طرف کہا کہ یہ نہیں ہوگا, اگلے دن وہی ہو گیا, اب کہہ رہے ہیں آئیں بیٹھ کے بات کر لیں. تو بے بس ہیں, مجبور ہیں, مگر پھر بھی جیسے انگریزی میں کہتے ہیں flogging a dead horse. یہ حکومت ایک مردہ گھوڑے کی طرح ہے کہ جس کو ہنٹر مار مار کے چلایا جا رہا ہے مگر اس میں جان نہیں ہے. یہ سارے جو مسئلے ہیں اور اس سے جان ہے نا, پیپلز پارٹی نے جان ڈالی ہوئی ہے. کیوں شاہ جی, آپ لوگوں کی جان ہے تو یہ گھوڑا چل رہا ہے. بالکل. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ آپ نے بالکل صحیح کہا, مہربانوں صاحبہ سے میں ذاتی طور پر ان کا بڑا احترام کرتا ہوں.
کہ جب رزلٹ آئے تو ہم نے تو ان کے لوگوں کو آفر کیا کہ آپ گورنمنٹ کی فارمیشن میں آپ اپنی گورنمنٹ بنا لیں, ہم غیر مشروط آپ کو سپورٹ کریں گے. لیکن ان کے تو اپنے ہی طریقہ کار ہے, پی ٹی آئی کی سوچ اور جو بھی چیزیں ہیں. ابھی بہت زیادہ 2024 کے الیکشن کو کہا جا رہا ہے, 18 کا آپ نے ابھی خود بتایا جو آر ٹی ایس, اور اس سے پہلے کیا کچھ نہیں ہوا. ہمارے پیپلز پارٹی کے بہت سارے رہنماؤں کو جیلوں میں ڈالا گیا, نااہل قرار دے دیا گیا, میاں صاحب کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ نااہل قرار دے دیا گیا تھا, اور بہت کچھ ہوا تھا. تو وہ بھی ذہن میں رہنا چاہیے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت بڑی مشکل سے ملک بہتری کی طرف جا رہا ہے. جو پریزیڈنٹ صاحب نے بھی آج کہا, ان کی معاشی پالیسی کو سراہا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کہا کہ بجٹ میں اور عام لوگوں کے لیے زیادہ سے زیادہ ریلیف رکھنے کی بات ہے. رہی بات پانی کی بات, تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ پی ٹی آئی کو اپنا موقف واضح کرنا چاہیے. یہ نہ ہو کہ وہ ایک طرف تو ایک بات کر رہے ہیں اور پنجاب میں جا کر دوسری بات کر رہے ہیں, کے پی میں تیسری, سندھ میں ایک اور بات کر رہے ہیں. یہ اپنی وضاحت سے کریں. آج بھی دیکھیں گوہر ایوب صاحب کی آپ نے کلپ سنوایا, وہ اگر سن لیتے پریزیڈنٹ صاحب کی بات تو وہ اس طرح نہ کہتے, کیونکہ انہوں نے تو وضاحت سے کینالز کی مخالفت کی. لیکن وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی ان کی یہ بات, تو اس میں جو دو رائے ہیں, جو دوہرا معیار ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے. اور پریزیڈنٹ صاحب نے آج ساری چیزیں بڑی تفصیل سے بتائیں اور سب نے سنی. ان کا احتجاج اپنی جگہ پہ, ان کے گلے بیٹھ گئے ہوں گے. ان کو چاہیے کوئی اسٹریپسلز یا کوئی گلے کی دوائیاں بھیج دینی چاہیے جس طرح سے یہ شور کر رہے تھے. لیکن پریزیڈنٹ صاحب کا خطاب سب نے سنا اور سب کے پاس پہنچ گیا جو ان کا میسج تھا. یہ صدر کا بیان بھی پہنچ گیا, مگر مہربانو صورتحال بہت پیچیدہ ہو رہی ہے. ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے کہ کہیں نہ کہیں انگیج کر لیں. پی ڈی ایم کو بھی ضرورت پڑی تو ایم کیو ایم اور پی ایم ایل کاف کو بھی گھیرے میں لے آئے, مگر ادھر تو پھر ان کی ایٹ لیسٹ باتوں میں آپ کو اگر سنسیریٹی نہیں بھی دیکھ رہی, ریزونیٹ تو ادھر ہی کر رہی ہیں جدھر آپ چاہ رہے ہیں. بہت سے بیانات جمہوریت کی اصل روح کی بحالی کی بھی بات کرتے ہیں. آپ کے تو قریب بڑے ہلکے کی یوسف رضا گیلانی صاحب بھی ہیں مہربانو بی بی, وہ بھی اجتناب کر رہے ہیں, سینٹ میں پہنچ نہیں رہے, ان کے پروڈکشن آرڈرز کی عزت نہیں ہو رہی. مگر بپی صاحب کو آج پہنچا دیا گیا, گو کہ اعجاز چودھری نہیں پہنچے ابھی تک, مگر بپی پہنچ گیا. ہاں ٹھیک ہے, دیکھ لیجئے اعجاز چودھری صاحب کے 3 دفعہ پروڈکشن آرڈرز جاری ہوئے ہیں, مگر شاید گیلانی صاحب جو ہیں وہ جن کی بدولت وہاں بیٹھے ہیں وہ ان کو کیسے آنکھیں دکھا سکتے ہیں, وہ اس سے زیادہ کیا احتجاج کر سکتے ہیں, ان کو شاید اجازت ہی نہیں وہ ہوگی. نہ چاہتے تو کچھ بھی نہ بولتے مگر بول تو رہے ہیں. دیکھیے گیلانی صاحب ہوں, ان کے بیٹے ہوں, ان سب کا جو ان کے جو الیکشنز ہیں وہ متنازع رہے ہیں. ان کا ایک بیٹا میرے خلاف الیکشن لڑا, ٹرائیبیونل میں ہم گئے. دیکھیے ان کو یہ تحفے میں یہ نوازا گیا ہے, انہیں تحفے میں یہ سیٹیں دی گئی ہیں. تو ایک ونڈو ڈریسنگ تو سب کرتے ہیں, ان کو یہ ایک آؤٹ مل گیا کہ اعجاز چودھری صاحب کے پروڈکشن آرڈرز پہ تو کچھ نہیں ہو رہا تھا, چلیں بپی صاحب کو تو ویسے ہی آج ضمانت مل گئی, حامد تو رضا وہ صاحب نہ نے بھی کرتے تو انہوں نے آ جانا تھا, اس کو چھوڑ دیجئے. حامد رضا نے بھی آج گلا کیا, مگر اس سے بڑا ایشو آپ کا سوشل میڈیا کے نوٹسز آپ کے قائدین کو اب ملنا شروع ہو گئے ہیں, جس کے اندر آپ کے جنرل سیکرٹری موجود ہیں, آپ کے ہائی پوسٹ کے تمام تر لوگ موجود ہیں. پھر جے آئی ٹی بھی واضح کر چکی ہے کہ ان کے پاس ثبوت اور ٹھوس شواہد موجود ہیں. آپ کا اپنا سوشل میڈیا بھی ایسی جی سوری ٹو کٹ یو آف مہر, یہ ٹھوس شواہد یہ والا جو جملہ ہے یہ ہم اتنا سن چکے ہیں پچھلے 2 سالوں میں. 9 مئی سے لے کر بھی ان کے پاس ٹھوس شواہد تھے, سائفر کیس میں بھی ان کے پاس ٹھوس شواہد تھے, مگر 9 مئی وہی ہے جو ابھی تک عدالتوں میں لٹکا ہوا ہے. وہاں پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے, وہاں پہ جہاں پر ہوئی ہے وہاں پہ لوگوں کو بیلیں ملی ہیں. باقی جتنا جہاں پہ بھی یہ کیسز چلتے ہیں, جو لاہور کے 9 مئی کی کیسز ہیں کہ جس میں میرے والد اس وقت نامزد ہیں, میں تمہیں بتاتی چلوں اس میں 1.5 سال کے بعد جو چارجز ہیں وہ ری فریم ہوئے ہیں. اتنی ان کے پاس ٹھوس شواہد ہیں. اتنے ٹھوس شواہد سائفر کیس میں تھے کہ جب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہنچا تو وہ ریت کا ڈھیر بن گیا. تو یہ جو ٹھوس شواہد جس کی بات کرتے ہیں یہ ہو نہیں سکتے. دیکھیے اگر آپ سمجھیں کہ سوشل میڈیا چلتا کیسے ہے, سوشل میڈیا پہ اگر کوئی ایک بیانیہ اس کو تقویت ملتی ہے یا وہ زور پکڑتا ہے, وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کو کوئی چلا رہا ہو. انفیکٹ جو آرگینک بیانیہ ہوتا ہے وہ ہی زور پکڑتا ہے. مگر آپ لوگوں کے ڈائریکٹلی جو پی ٹی آئی کے ٹویٹر ہینڈل سے نام لے کے
ललकारा जाता है, जिसको आप लोग सब रीट्वीट भी करते हैं. I mean, we're not talking about organic movements on देखिए social आप media. खान साहब की ट्वीट्स को पढ़ लीजिए, उसके अंदर मेरे ख्याल में हकायक से बरअक्स कोई ऐसी बात नहीं लिखी गई. जहां पर उन्होंने माजी का जिक्र किया, हमारी अपनी तारीख है. अगर वो महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट की बात करते हैं, वो हमारी ही तारीख का हिस्सा है. हम अगर अपनी तारीख से आंखें चुराएंगे और फिर हम ये एक्सपेक्ट करेंगे कि चीजें बेहतरी की तरफ जाएं, तो ऐसा नहीं होगा. जो कौमें अपने माजी से, अपनी तारीख से सीखती हैं और उन गलतियों को दुरुस्त करती हैं, वो ही आगे बढ़ती हैं. तो मेरे ख्याल में इसमें सबको दिल बड़ा करना चाहिए है, देखना चाहिए है कि जिन चीजों की निशानदेही हो रही है, जो नुक्स हैं, उनको हम किस तरह दुरुस्त करें, ना कि हम उस पे जिद पकड़ लें कि इस पे बात ही नहीं होगी. बात होगी तो शाहजी बड़े एक मंजवे कारकुन हैं, सियासी बसीरत रखते हैं. इनके भी कायद एक वक्त था ईंट से ईंट बजा रहे थे. क्या नसीहत देंगे आप नासिर अली शाह साहब इनको? देखिए, मैं अर्ज़ करूं कि अपनी तारीख़ को ज़रूर याद रखना चाहिए, उसके साथ साथ माजी करीब को भी याद रखना चाहिए कि 13-18 में किस तरह की सियासत थी, किस तरह लोगों को अप्रिशिएट किया जाता था, कौन करता था. खान साहब के आजकल के ट्वीट्स तो ज़रूर पढ़ने चाहिए, लेकिन उस वक्त के जो खिताबात थे खान साहब के, उनको भी ज़रूर मद्देनज़र जो है वो रखना चाहिए. मैं सिर्फ ये अर्ज़ करूँगा कि एज़ अ पॉलिटिकल वर्कर PTI अपनी जगह पे पॉपुलर, लेकिन PTI का फ्यूचर महर बानो साहिबा से बड़ी माजरत के साथ सिर्फ और सिर्फ इसमें है कि वो PTIP बने, जिससे मेरी मुराद कोई फ्रैक्शंस नहीं है. मैं चाहता हूँ कि वो पुरअमन सियासत करे, PTI पुरअमन. वो अगर होती है, सही पॉलिटिकल उसमें जाते हैं, पेशेंस रखते हैं, तो फ्यूचर बिल्कुल है. देखें, पीपल्स पार्टी को हमेशा इलेक्शंस पर एतराज़ात रहे. 88 में हमारे साथ क्या हुआ और पीपल्स पार्टी के साथ, और उसके बाद आगे क्या होता रहा. बल्कि बीबी शहीद जिंदा थी, 97 में कुल 18 सीटें मिली, लेकिन कोई इस तरह की इंतशारी सियासत नहीं की. अभी 9 मई का इन्होंने जिक्र किया, क्या 9 मई से कैसे पीछे हट सकते हैं? क्या हुआ था उस दिन? तमाम अस्करी जगहों पे हुआ. फिर कभी भी गिरफ्तारी के लिए जितनी लीडरशिप है, कभी उन्होंने बचने के लिए पेट्रोल बम चलाए? ये कौन सी सियासत है? और जब पुरअमन प्रोसेस होगा तो जरूर याद कराती चलूं. पीपल्स देखिए, मेरे वालिद तो आपकी जमात में भी रह चुके. हमारी बड़ी वाबस्तगी थी बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा के साथ. बड़ी एक अच्छा रिश्ता था. अब आपको याद होगा आपकी अपनी जमात का माजी, इसके अंदर मुर्तजा भुट्टो साहब का क्या किरदार रहा, कौन से जहाज को हाईजैक किया गया. उसके बाद जिस रात बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत हुई, पूरा कराची, पूरा सिंध जहाँ आग लगी हुई थी. तो ऐसे आंखें मत चुराइए. ऐसी चीजें आपकी जमात में भी हुई हैं. पेट्रोल बम क्या, यहाँ पर तो बैंकों को तोड़ा गया, ATM से चोरियां हुई, पूरा कराची जो है उस पे आग लगी हुई थी. ऐसी चीजें हुई, राइट. मगर आपका ये बयानिया बनाना कि इसके पीछे तहरीके इंसाफ थी, ये तो आज तक अदालत में प्रूव ही नहीं हुआ. जो वो शवाहिद पेश करते हैं उसमें तो कोई दम ही नहीं है. होता तो अब तक कन्विक्शंस आ गई होती. अच्छा, मुझे मेहरबानो बीबी ये बात जवाब देंगे. मुझे एक बात बताएगा. अब देखें, एक तरफ आप लोगों का इत्तेहाद अगर बन गया तो फिर इधर लेने के देने पड़ सकते हैं, मगर मौलाना इत्तेहाद के एवज हमारी खबर है अली अमीन गंडापुर की कुर्बानी मांग रहे हैं. इज दैट समथिंग व्हिच गिवन कि अभी करप्शन और परफॉर्मेंस के ऊपर भी बड़े सवालिया निशान है, ये नेगोशिएशन हो सकती है? above my pay grade मुझे नहीं मालूम, मगर मेरे ख्याल में जुमेरात के दिन जो है उम्मीद है कि खान साहब से, या कल में मुझे उम्मीद है कि जो हमारी सियासी लीडरशिप है उनकी खान साहब से मुलाकात होगी, तो वहां पर गुफ्तगू होगी एंड शायद उसमें कोई पेशरफ्त हो. मगर जहां तक इत्तेहाद का सवाल है, देखिए हमारे और JUIF के बीच में एक बहुत बड़ा खलीज था. वो हमारी सियासत में सबसे बड़े हरीफ रहे हैं, खासतौर पे KPK में. तो उस खलीज को, और उस खलीज को पार करना, उसमें वक्त लगता है, मगर हम गुफ्तगू कर रहे हैं. और इत्तेहाद को कायम करना, उसमें भी वक्त लगता है. देखिए, सबकी अपनी सियासी नुक्ता नजर वो तो सही है, बट आई मीन व्हाट एल्स कैन यू ऑफर हिम एट दिस टाइम? मसला ये है कि व्हाट एल्स कैन यू ऑफर हिम एट दिस टाइम? ये तो दिस इज आई थिंक मोर देन ही इज बीन ऑफर्ड बाय एनीबॉडी एल्स. और देखिए माजी में उनके साथ क्या हुआ. यही है जो PDM की जमातें, पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, उन्होंने मौलाना को इस्तेमाल किया. मौलाना भी ये बखूब जानते हैं कि किस तरह उनको इस्तेमाल किया गया.
PDM کا اتحاد کھڑا کرنے کے لیے ان کی اسٹریٹ پاور استعمال کی. ناصر صاحب یہ بات مہربانو درست کہہ رہی ہیں. مجھے ایسی انٹرویو میں مولانا صاحب نے زرداری صاحب کے حوالے سے بات کہہ دی تھی جو ہم چلا نہیں سکے, تو یقین مانے اگر وہ بیٹھ کے ایسی بات کر سکتے ہیں تو غصہ اور تکلیف جو ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے, اور کچھ بھی اگر لیوریج ہے تو وہ شاید شہباز شریف صاحب کے پاس ہی ہے, زرداری صاحب کے پاس آج نہیں ہے. مجھے بتائیے گا اگر یہ اکٹھے ہو گئے مختصراً ناصر شاہ صاحب, تو پھر اس حکومت کو اور آپ کی جو سپورٹ سے کھڑی ہوئی ہے یہ, اس کو ریکنسیڈر کیا جا سکتا ہے, مشکل ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, ایک تو میں دو باتوں کو تھوڑا رسپونڈ کر لوں. مرزا بھٹو صاحب نے جو کچھ کیا شہید نے, اس کو پیپلز پارٹی نے کبھی اون نہیں کیا, بلکہ جب ایک الیکشن میں انہوں نے حصہ لیا تو بہت ساری جگہوں سے ہارے, صرف ایک جگہ سے جیتے. پھر اس کے بعد ان کو کبھی ذوالفقار کو پیپلز پارٹی نے اون نہیں کیا, ایک ڈسٹنس تھا. پھر جو بی بی شہید کے بعد رد عمل تھا, یہ ایک رد عمل تھا لوگوں کا, جس میں خود ان کے والد محترم صاحب ملتان میں بہت ساری جگہوں پہ ری ایکشنز ہوئے, سارا کچھ ہوا, لیکن وہ رد عمل تھا. 9 مئی میں ایسے نہیں تھا کہ ایک دن سوائے عسکری اداروں کے کہیں بھی احتجاج نہ ہوا ہو, جو ہر سب کے سامنے, اور کبھی کسی نے گرفتاری سے بچنے کے لیے لیڈرشپ نے پیٹرول پمپ نہیں چلوائے. اب آ جائیں ادھر, یہ جو اتحاد ہے ان کا, میں تو ایک منظر میرے ذہن میں آ رہا ہے مستقبل کا, اس پہ دیکھوں گا, وہ کلپ ضرور میں بناؤں گا, جب پی ٹی آئی اور مولانا صاحب مل کے احتجاج کر رہے ہوں گے, قابل عزت و احترام مہر بانو صاحبہ اور ان کے دیگر جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ نعرے لگا رہے ہوں گے الیکشنز کے خلاف, نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے, ادھر ہی مولانا صاحب, قابل عزت و احترام مولانا صاحب اور ان کے دیگر لوگ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے خلاف نعرے لگا رہے ہوں گے, کیونکہ الیکشن میں تو 90% سے زیادہ سیٹیں جن کے لیے وہ اعتراض کر رہے ہیں, جن کے لیے وہ کمپلین کر رہے ہیں مولانا صاحب, وہ تو پی ٹی آئی نے جیتی ہیں. تو وہ منظر نامہ بڑا اچھا ہوگا, اور میں ضرور کلپ بناؤں گا اس کا. ٹھیک ہے, وہ ضرور بنا لیجیے. میرے سوال کا جواب دے دیجئے, کیا مشکل ہو سکتی ہے اس حکومت کو, یا آپ لوگ کمر کس کے بیٹھے میں 5 سال مکمل کرائیں گے؟ دیکھیں, بہت سارے ایسے ایشوز ہیں, ہم حتی الامکان کوشش کریں گے کہ ملک کے لیے اس سلسلے کو چلایا جائے, لیکن میں بہت پر امید ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب یا میاں شہباز شریف صاحب ضرور سنجیدگی سے اس بات کا نوٹس لیں گے, خاص طور پر دریائے سندھ پہ کینال کا, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری دیگر ریزرویشنز ہیں, تو اچھے کی امید رکھنی چاہیے, اور کبھی ایسی صورتحال آئے گی تو پھر اس پہ بات کر لیں گے. ٹھیک ہے, میرے خیال میں اتنے با اختیار وہ نہیں کہ وہ نوٹس لے سکیں. اور آپ تو ماضی میں کلپ کی بات کریں, ہمارے پاس آج وہ کلپ موجود ہے. ابھی بھی جو بلاول بھٹو صاحب کا لاہور کا آئی تھنک NA 194 کا الیکشن تھا, اس کے اوپر آج بھی آپ کہتے ہیں کہ وہاں پر دھاندلی ہوئی, انہیں ہرایا گیا, اور آج بھی آپ انہی کے اتحادی ہیں, اور انہی کو آپ نے بیساکھیوں پہ کھڑا کیا ہوا ہے. بہت بہت شکریہ مہر بانو اور ناصر حسین شاہ صاحب. سیاست میں کچھ بھی حرف آخر نہیں ہوتا ناظرین. کسی نے کیا سوچا ہوگا کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کی حکومت کو سہارا دے گی؟ یہی ہماری سیاست کی کرشمہ سازی ہے. چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. شامی صدر بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے باوجود شام میں حالات کشیدہ ہیں. شام میں پرتشدد واقعات میں 1000 سے زیادہ شامی قتل کر دیے گئے ہیں, اور گزشتہ 2 روز سے شام کے ساحلی شہر لاتاکیہ اور ترتوش شدید تشدد کی لہر کا شکار ہیں. سابق صدر بشار الاسد کے حامیوں اور نئے حکومت کے درمیان جاری جھڑپوں میں 1000 سے زیادہ ہلاکتیں ہو چکی ہیں, اور اسے شام کی 14 سالہ تاریخ کی خونی ترین جھڑپیں قرار دیا جا رہا ہے. اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق نے بھی شام کی تازہ صورتحال پر انتہائی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ اس کشیدگی میں پورے کے پورے خاندانوں, خواتین, بچوں اور جنگی قیدیوں کو ہلاک کیے جانے کی ہولناک اطلاعات آ رہی ہیں, اور لوگوں کو فرقہ وارانہ بنیادوں پر ہلاک کیا جا رہا ہے.
हाई कमिश्नर ने लोगों की कीमती जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात उठाने की अपील की है और ज़िम्मेदारों के मुहासबे का मुतालबा भी किया है। जबकि कतर में आज हमास और इजराइल के मुज़ाकरात के दूसरे दौर से पहले इजराइल ने गजा की बिजली मुनक़ता कर दी है। अक़वाम मुत्तहिदा ने इजराइल के इस इक़दाम को भी फ़लस्तीनियों की नस्लकशी करार दे दिया है और डोनाल्ड ट्रंप के गजा मंसूबे के मुकाबिल अरब ममालिक के मंसूबे की 57 इस्लामी ममालिक की ताउन तंजीम ने भी हमायत कर दी है। मगर कतर में होने वाले दूसरे मरहले के मुज़ाकरात से पहले ये इतलात भी आ रही हैं कि हमास ने इजराइल को 5 से 10 साल के लिए जंग बंदी की पेशकश कर दी है। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में होने वाले मुज़ाकरात में इजराइल का वफ्द आज ही पहुंच रहा है, जबकि हमास का नुमाइंदा वफ्द पहले ही मिस्र में मौजूद है। कतर, मिस्र और अमरीका के सालिस जंग बंदी मुआहिदे को बहाल करने की कोशिशों में मसरूफ हैं। नेशनल पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग की इतलात के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप के एलची एडम बोयलर ने यह दावा किया है कि हमास ने इजराइल के साथ 5 से 10 साल तक जंग बंदी की पेशकश की है। हमास ने इस दौरान हथियार डालने और गजा पर हुकूमत करने में शामिल ना होने की पेशकश भी की है। एडम बोयलर के मुताबिक हमास की इस पेशकश के जवाब में अमरीका इस बात को यकीनी बनाएगा कि हमास की सुरंगें या अस्करियत पसंदाना सरगर्मियां दोबारा शुरू ना हों। और ये पहला मौका है कि जब हमास ने जंग बंदी के लिए टाइम टेबल पेश किया है। एडम बोयलर ने यह दावा भी किया है कि इजराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी का नया मुआहिदा चंद हफ्तों में हो सकता है। मगर जंग बंदी की इन कोशिशों में इजराइल ने मुज़ाकरात शुरू होने से एक दिन पहले ही गजा की बिजली मुनक़ता कर दी है। कल इजराइल के वज़ीर तवानाई ने मुतलका हुक्काम को हुक्म दिया कि गजा में बिजली की तरसील के तमाम ज़राए रोक दिए जाएं। बिजली की फराहमी रोकने से गजा के रिहायशियों को पीने का पानी फराहम करने वाला प्लांट भी बंद हो चुका है, कि जिससे गजा अब करबला का मंजर पेश कर रहा है। हमास ने इजराइल के बिजली मुनक़ता करने के इस इक़दाम की शदीद मज़म्मत करते हुए ये कहा है कि इजराइल की ये ब्लैकमेलिंग नाकाबिले कबूल दबाव है। हमास का ये कहना है कि इजरायली हुकूमत ने ये इक़दाम फ़लस्तीनी मज़ामतकारों पर दबाव डालने और यरगमालियों की रिहाई के लिए किया है। हमास के सियासी दफ्तर के रुकन इज़्ज़तुर रश्क ने अपने एक बयान में कहा है कि हम इजराइल के इस फैसले की शदीद मज़म्मत करते हैं कि जिसके तहत गजा को पहले ही खुराक, अद्वियात और पानी से महरूम कर दिया गया था। इजराइल के इस इक़दाम पर अक़वाम मुत्तहिदा की खसूसी नुमाइंदा फ्रांसेस्का एल्बनीज़ ने अपने ट्वीट को नस्ल कुशी का उन्वान देते हुए यह कहा है कि बिजली की बंदिश से गजा में साफ पानी की दस्तयाबी भी मुमकिन नहीं रहेगी और वो ममालिक जो इजराइल पर पाबंदियां या असलहे की तरसील पर पाबंदी आयद नहीं कर रहे, वो इस तारीखी और काबिले रोकथाम नस्ल कशी में इजराइल की मदद कर रहे हैं। यूएन की खसूसी नुमाइंदा ने यह भी लिखा है कि बिजली की बंदिश के बाद गजा के पानी साफ करने के प्लांट्स भी काम नहीं कर सकेंगे, कि जिससे लाखों फलस्तीनियों को पीने के पानी की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ेगा। एंड कीप इन माइंड, ये माह रमज़ान है जब पानी नहीं मिल रहा फलस्तीनियों को। इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने भी इजराइल के इस इक़दाम को जंगी जुर्म और इज्तमाई सजा करार दे दिया है। नए गजा के डोनाल्ड ट्रंप के मंसूबे को मुस्तरद करते हुए अरब ममालिक ने गजा का नया जामे मंसूबा पेश किया था और अब 57 इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC ने भी अरब ममालिक के इस मंसूबे की मुकम्मल हमायत का ऐलान कर दिया है। नाजरीन, जद्दा में होने वाले एक हंगामी इजलास में OIC ने इस मंसूबे की तजवीज़ को बाज़ाब्ता तौर पर मंजूर किया है। इससे पहले यूरोपियन ममालिक बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी और इटली ने भी अरब ममालिक के इस मंसूबे को हकीकत पसंदाना और रियलिटी पर बेस्ड करार दिया और OIC ने मंसूबे की हमायत करते हुए ये भी कहा है कि बैनुल अक़वामी बरादरी आलमी और इलाकाई फंडिंग के इदारे फौरी तौर पर मदद फराहम करें। मिस्र की जानिब से तजवीज़ किए अरब ममालिक के इस मंसूबे पर अमरीका और इजराइल पहले ही सरदमहरी जाहिर कर चुके हैं। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान टैमी ब्रूस ने वाज़ेह किया था कि अरब ममालिक का यह मंसूबा वाशिंगटन की तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतरता, मगर ट्रंप इंतजामिया के मशरिक़ वस्ता के सफ़ीर स्टीव विटकॉफ ने इस मंसूबे को अरब ममालिक की नेक नियति की तरफ पहला कदम ज़रूर करार दिया था। अब 91 सफ़ात पर मुश्तमिल अरब ममालिक के मुतबादिल मंसूबे में महज प्रॉपर्टी की तामीर की बात नहीं की जा रही। इसकी बुनियाद गजा की जल्द बहाली और तामीर नौ के हवाले से वर्ल्ड बैंक और अक़वाम मुत्तहिदा के डेवलपमेंट प्रोग्राम पर होने वाली तहकीकात पर रखी गई है और इस मंसूबे के तहत 20 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनियों को अपनी सरजमीन पर रहने का हक दिया जाएगा और इस मुसवदे में यह भी कहा गया है कि फ़लस्तीनियों को गजा से बेदखल करने या फिर मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों को ज़म करने की बदनीयती पर मबनी कोशिशों से लड़ाई के नए मरहले शुरू हो सकते हैं और ये
मशरक़ वुस्ता की अमन की बुनियादों के लिए वाज़ेह खतरा है। माह रमज़ान के अंदर अपने फ़लस्तीनी बहन भाइयों के लिए जिनके ऊपर ना सिर्फ ज़मीन तंग की जा रही है लेकिन पानी भी रोक दिया गया है, अब उनके लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।